बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, हमारे आज के प्रोग्राम शुरू होने से पहले बहुत पहले ही से हमें मुसलसल कॉल्स आ रही हैं बलूचिस्तान से। वहाँ पे पता नहीं क्यों ये बात फैली हुई है कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब वहाँ कल तशरीफ ले जा रहे हैं। कल उनको बलूचिस्तान के बारे में पैकेज है वो डिस्कस करना होगा। लोग जो हैं वो बार बार फोन करके मुश्ताक हमें ये कह रहे हैं कि अगर सदर जरदारी साहब बलूचिस्तान आ रहे हैं तो बराए मेहरबानी वो सिर्फ वहाँ पे सरकारी लोगों से न मिलें, कुछ इस तरह का एहतमाम भी करें कि वो आम लोगों से भी मिल मिला सकें, और दूसरा ये कि अपने आप को फ़कत कोयटे तक जो है कन्फाइन न रखें। मेरे पास अभी तक इस बात की भी कोई कंफर्मेशन नहीं है मुश्ताक कि वो जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, लेकिन बहरहाल ये पता नहीं क्यों 8:30 बजे से मुस्तकिल फोन आ रहे हैं। बिल्कुल ठीक बात। अगर जाए भी तो देखें, अब अगर आपने मुफाहमत का अमल पंजाब में भी अब बाई एंड लार्ज देखें कि सूरत हाल ठीक हो गई है, यानी दोनों अतराफ से। कल कोई अल्लाह के फजल से वो दरमियान में होते हैं, तमाशा लगाने वाले तमाशा ना लगाएं तो बाकी मामला तकरीबन बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। स्वात में आपने एक पीस डील की है, चलें अच्छा या बुरा है, लोगों को तो स्वात के लोग अच्छा समझते हैं तो वहां पर भी हम। बलूचिस्तान में भी आप ये क्यों नहीं करते? आप देखें कि अभी तक बलूचिस्तान लोग ये वहां के समझने में बिल्कुल हक जानब है, और वो इसका इजहार भी कर रहे हैं कि अब भी जनरल परवेज मुशर्रफ की पॉलिसियां चल रही हैं वहां पर, अब भी लोगों को उसी तरह उठाया जा रहा है, अब भी वहां पर जो है वो आग और खून का खेल खेला जा रहा है। अच्छा, जब तक लोगों को आप वहां बलूचिस्तान के लोगों को आप वहां पर ये एतमाद नहीं देंगे कि ये जमहूरी हुकूमत है और आपका दर। अब ऐसे वजीर आला बलूचिस्तान के बारे में बलूचिस्तान की हुकूमत वजीर आला बलूचिस्तान अगर पंजाब के मामला जाके सेटल कर सकते हैं, भाईजान उनको मौका दे, वो बलूचिस्तान के भी सेटल कर सकते हैं। सुने, हम सखर दिखाया था कल, आज लाड़काने की बारी है। लाड़काना तो लाड़कानो ज्यादा लाड़काना नहीं, लाड़कानो जे हूं नानो तो घूम लाड़कानो कि अगर तेरी जेब में पैसे हैं तो लाड़काना घूम। हम बगैर नहीं, लेकिन एक चीज है, अब नहीं आ गया कि अब तुम्हारी, क्योंकि वहां पर जो लॉ एंड ऑर्डर का मसला है ना, अब कहते हैं अगर तुम्हारी जेब में पैसे नहीं है तो फिर लाड़कानो घूमो, क्योंकि पैसे होंगे तो अगवा होने का जाएंगे। तो इससे पहले कि हम लाड़काना का पैकेज का आगाज करें, तुम्हारे साथ वो पंजाब के डीएसपी क्या फरमा रहे थे वो बता दो मुझे। वो बहुत नहीं, मुझे वो कह रहे थे तीन चाहिए एक दर्जन। एक उन्होंने कहा भाईजान देखें, एक डिस्ट्रिक्ट से अभी दूसरे डिस्ट्रिक्ट पे, मैं अब ज़रा डिस्ट्रिक्ट नहीं बता सकता वरना हमारे दोस्त नौकरी का मामला है दोस्त, वो ये कह रहे हैं कि दर्जनों, वो कह रहे हैं मैं तो चलो शायद जिंदगी में कोई गुनाह किया हो पुलिस में, शायद नाकर्दा गुनाह भी आए हो सामने, लेकिन इतना गुनाह नहीं किया। सरकार पंजाब की हमें ये ना करे 10 दिन में बिल्कुल अल्लाह उनको जो है ना यानी हदायत दे गवर्नर पंजाब को। ये तीसरा तबादला एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में, अभी कमरा भी नहीं लिया होगा, चारपाई उठा के फिर तीसरे डिस्ट्रिक्ट में जाएं। भाई बच्चे भी होते हैं, फैमिली भी होती है, कोई ये नहीं है कि डीएसपी या सरकारी मुलाजिम चारपाई सर पे रख के जो है ना वो कोई घूम रहा होता है। पंजाब में मुसलसल ट्रांसफर तरक्कियां, वो एक मकान का कजिया भी था साहिवाल में रात को जो, हाँ वो रावर शाह साहब है, मैं आपको वो कहते हैं एक रात को वो आप सीनियर अफसर हैं आपाशी के, अब उनका तबादला वहां से किया साहिवाल से सरगोदा। अभी उनकी फैमिली 10-15 दिन में सेटल होने में लगता है, नए घर की मरम्मत होती है सरगोदा में, वो पीछे से गए डीआईजी साहब आरपीओ अल्लाह के फजल से तबादला उनको रातों रात। अच्छा बराबर, मैं बात कर रहा था, बैठे हुए थे, मैं बात कर रहा था गुड गवर्नेंस काम से आप जो है ना ये कौन सी बात कर रहा था ना बलूचिस्तान, वहां पर भी मैं आपको सेशन जज ने जो है ना वो इंटरवीन किया, तभी जाकर जान खुशदार से फोन आ गया। फिर हमें पैकेज पे जाना है। जी अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, कौन सा फरमा रहे हैं भाई? मैं अकेला जी भैया जी फरमाइए। क्या हाल है जनाब? अल्लाह का शुक्र, फरमाइए सर। जी फरमाइए। हेलो जी, क्या सब? हेलो जी मैं आपसे ये, आप क्या कहना चाहेंगे बलूचिस्तान के हवाले से? मैं बलूचिस्तान के हवाले से, आप क्या पूछना मुझसे चाह रहे हैं जनाब? अमन के हवाले से, अमन के हवाले से वहाँ क्या अमन अमान के हवाले से मैं आपकी खिदमत में कहूँ कि पूरे मुल्क की मजमूई जो सूरत हाल है वो आपके सामने है, और बलूचिस्तान की सूरत हाल है मैं जनरल अजूब के जमाने से मैं देख रहा हूँ। यहाँ जो कुछ हालात हैं, हर आमिर ने, हर हुकूमत ने, हर बरसर इख्तियार को माफ नहीं किया बलूचिस्तान वालों को। तो क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि क्या किया जाए बलूचिस्तान में? क्या
کیا اقدامات اٹھائے جائیں کہ بلوچستان کے لوگوں کو اعتماد ہو کہ یہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جا رہا ہے؟ جناب پچھلے 40 سالوں سے میں دیکھ رہا ہوں بلوچستان کے جو حالات ہیں یہاں کوئی اچھا سلوک نہیں کیا گیا. یہاں جب سردار تعالیٰ کی حکومت 73 میں اس کو ریزالو کیا گیا, گورنر راج ہوا جناب, اور بھی آپریشن ہوا. جنرل ایوب کے زمانے میں 2 دفعہ جو ہے یہاں آپریشن ہوا, فوجی آپریشن. تو اس کے بعد جو ہے چلے ہم امید کرتے ہیں بھیا کہ کچھ ایسا راستہ نکلے کہ وہاں پہ بھی امن و امان ہو, لوگ سکون محسوس کریں اور وہاں پہ ایک جینون جمہوری حکومت ہو جو کہ پبلک ریپریزنٹیٹیو کے ذریعے اپنا کام کرے. میرا خیال ہے بھائی اب ہمارے پاس باتوں کا وقت بالکل نہیں ہے کیونکہ کافی لمبا اور کمپلیٹ. دیکھیں میں نے اور آپ نے ایک عہد خفیہ طور پہ لیا جس کو پبلک کرے کہ آج کے بعد یا اس سے پہلے جو بھی پاکستان کے بارے میں اپنے خیالات کو تھوپنے کی کوشش کرے گا اور جس صوبے کا نام لے گا کہ وہاں پر بڑی ہے وہاں پر میں نے اور آپ نے پہنچنا ہے. اور کل سکھر میں تھے اور آج ہم جو ہے ہم پروگرام وہ پیش کر رہے ہیں سیاسی کارکنوں کی آ رہا ہے, وہاں کے جو بار کے نمائندے اور لاڑکانوں میں, اور لاڑکانہ میں ہم نے بات کی ہے تو دیکھتے ہیں وہ گفتگو جو لاڑکانہ میں ہم نے کی اس کے بعد بات چیت آپ کی میری تو جاری ہے. ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اب ہم فیلڈ میں جا کے لوگوں سے ملا کریں, ان کی بات سنا کریں. ابھی فوری طور پر یہ تھا کہ جب افتخار چودھری صاحب بحال ہوئے تو سب سے پہلا بیان ہمارے بہت بڑے لیڈر مولانا فضل الرحمان نے دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جس طرح بحالی ہوئی ہے اس سے چھوٹے صوبوں کے لوگوں میں تو بڑی بددلی پھیلے گی. یہ کہ پنجاب نے جیسے دھونس سے یہ کام کروا لیا. پھر اسی طرح کی بات MQM نے بھی کی, اسی طرح کی بات یہاں پہ پیر مسرور الحق وغیرہ نے بھی کی. تو ہم یہ چاہیں گے سب سے پہلے اسی پہ اگر ہمیں کوئی آپ میں سے گائیڈ کر دے. سب سے پہلے دوست جو ہے اپنا تعارف اور اس کے بعد جو ہے نا اپنی بات کریں. جی, سرفراز خان جتوئی, میں پریزیڈنٹ ہوں PML اینڈ ڈسٹرکٹ لاڑکانہ, ایکس جنرل سیکرٹری ہائی کورٹ بار ایسوسیشن. اس وقت پاکستان کی آدھی سے زیادہ بارز نے, لاڑکانہ کی ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن نے, لاڑکانہ کی ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے تا حیات مولانا صاحب اور ان کی جماعت کی لاڑکانہ کی ڈسٹرکٹ جی ڈسٹرکٹ اور ہائی کورٹ بار نے کل آپ کیا سب میڈیا میں ہے مولانا فضل الرحمان اور ان کی پوری سیاسی جماعت کی دونوں بارز نے انٹری تا حیات بین کر دی ہے کہ کوئی وہ داخل نہیں ہوں گے. شہر کا یہ عالم ہے کہ مولانا صاحب کو کسی نے اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا کہ ایک اچھا کام ہوا ہے. اب آپ ایک اور بات پھیلا رہے ہیں, آپ اسی ڈگر پہ جا رہے ہیں جس ڈگر پہ الطاف حسین جاتے ہیں. چیف جسٹس پاکستان کی بحالی آپ کے نزدیک پوری یعنی اس میں کوئی ایک صوبہ نہیں ہے بلکہ پوری قوم اس میں ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ یہ پورے قوم کی ہے. آپ ہمارے کوئی ایسے بھائی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی کچھ اس طرح کا لوگوں کو خیال آیا ہے کہ پنجاب کی دھونس یا دھاندلی سے یہ بحالی جتوئی, انچارج PPP میڈیا سیل ضلع لاڑکانہ. جہاں تک میرا خیال ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو بات کی ہے وہ نہ صرف سندھ سرحد بلوچستان بلکہ پنجاب کے سرائکی بیلٹ اور جو سینٹرل پنجاب ہے وہاں کے عوام کی بھی دل کی انہوں نے ترجمانی کی ہے. آپ یہاں پہ یہ دیکھیں کہ یہ جس طریقے سے مہم چلائی گئی, جب اس ملک پہ کڑا وقت آیا تو آپ دیکھیں کہ کن لوگوں نے ڈکٹیٹروں سے معافی لے کے اور باہر چلے گئے. سیاست سے عوامی حقوق اس وقت کہاں گئے تھے, عوام اس وقت کہاں گئی تھی؟ انہوں نے نہ عوام کو دیکھا, نہ پارٹی کو دیکھا, نہ کسی چیز کو دیکھا. انہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے, اپنا پیسہ بچانے کے لیے یہاں سے ملک چھوڑ گئے, سیاست چھوڑ گئے اور معاہدے کے ساتھ جو غیرانی معاہدہ تھا معاہدے کے ساتھ وہ وہاں پہ باہر رہے. آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چیف جسٹس پاکستان کی بحالی یہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کو پسند نہیں کرتی تھی لیکن بہرحال بادل ناخواستہ انہیں کرنا پڑا. مولانا فضل الرحمان جو آپ بتا رہے ہیں وہ صحیح آپ نہیں بتا رہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ نہیں کہا تھا کہ چیف جسٹس کی بحالی نہیں چاہتے یا آزاد عدلیہ نہیں چاہتے. انہوں نے کہا تھا کہ جس طریقے سے اس تحریک کو لیا جا رہا ہے, جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے اور جس طریقے سے 3 صوبوں کی جتنی بھی پولیٹیکل قیادت تھی ساری اس کو افہام و تفہیم کے ذریعے پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف تھا کہ ججز کی بحالی ہو. شروع دن سے, آج سے نہیں, شروع دن سے پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف تھا ججز بحال ہونے چاہیے. ججز انہوں نے بحال کیے بھی اور اس کے علاوہ لیکن طریقہ کار تھا. میرا آپ سے آخری سوال ہے, آپ کی جو جماعت ہے سارے لوگ آپ کے مخالف بھی مانتے ہیں, آپ کی بڑی تاریخی ایک جدوجہد رہی ہے آمریت کے خلاف, لیکن اس دفعہ آپ کی جماعت نظر آئی طاہرہ عبداللہ